बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको मालूम है कि अमेरिका की एक खातून के दिमाग से शैतान निकल आया था। बॉलीवुड के शहर लॉस एंजलिस की एक खातून जब दिमाग की रसूली के ऑपरेशन के लिए अस्पताल गई तो ये जानकर दंग रह गई कि जिसे वो सर में रसूली समझ रही थी वो रसूली नहीं बल्कि एक अजीबुल खलकत साख्त का जिंदा वजूद था जिसके बाल, दांत और हड्डियां भी थीं। और अफसोसनाक बात ये कि लोग इस वजूद को खातून का जुड़वां शैतान कहने लगे थे। माहिरीन के मुताबिक खातून के दिमाग से निकलने वाला वो ट्यूमर दरअसल इन खातून का जुड़वां था जो इनके दिमाग में फिक्स हो गया और खातून की पैदाइश के बाद से इनएक्टिव रहा, मगर जब वो 26 साल की हो गई तो किसी सबब अचानक एक्टिव हो गया। इस हवाले से ये ऑपरेशन अपनी नौइयत का मुनफरिद तरीन ऑपरेशन था। नए आने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को क्लिक कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। क्या आप इस डिवाइस के बारे में जानते हैं कि ड्राइवर सो जाए तो डिवाइस खुद ही कार पार्क कर दे। 7 करोड़ आबादी वाले मुल्क में अगर सालाना सिर्फ रोड एक्सीडेंट में 4000 लोग जान खो बैठे तो उस मुल्क को फिक्र लाहक हो ही जाती है। कुछ ऐसा ही मामला था फ्रांस के साथ। 2014 में फ्रांस की हुकूमत ने वजूहात जानने के लिए तहकीक की तो मालूम हुआ कि ये एक्सीडेंट्स ज्यादातर ड्राइवरों की या तो अचानक तबीयत खराब होने की वजह से या फिर सो जाने की वजह से होते हैं। तो हुकूमत ने फैसला किया कि अब के बाद कार प्राइवेट हो या टैक्सी, हर ड्राइवर के लिए स्टॉप स्लीप नामी जदीद रिंग पहनना लाजिम होगा। इस डिवाइस में एडवांस मॉनिटरिंग के साथ ऑटो कार ड्राइविंग का सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल है। यूं ही ड्राइवर सोता है, एडवांस सेंसर वाली ये डिवाइस इसे वाइब्रेट करके जगा देती है। अगर 6 सेकंड तक ड्राइवर कोई हरकत नहीं करता तो ये डिवाइस फौरन से कार की स्पीड आहिस्ता करके इसे पार्क कर देती है। आपने फिल्म, ड्रामा या कार्टूनों में तो देखा ही होगा कि कोई गुब्बारे के सहारे उड़ गया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ सरफिरे सच में भी ऐसी हैरानकुन हरकत कर डालते हैं। ये अजूबा मंजर 2015 में कनाडा में देखा गया, जहां 26 साल डैनियल बोरिया ने 120 गुब्बारे प्लास्टिक की कुर्सी के साथ बांधे खुद कुर्सी पर विराजमान हुए और कनाडा की हवाओं में सैर करने लगे। सैर सपाटे के बाद मौसूफ मंसूबे के मुताबिक तो लैंड न कर सके क्योंकि गुब्बारे उन्हें खलाओं में ले चले थे। सो गुब्बारों वाली कुर्सी को छोड़ा और पैराशूट के जरिए छलांग लगा दी। नीचे उतरे तो पुलिस ने जिंदगी खतरे में डालने के जुर्म में धर लिया। मौसूफ को जुर्माने के नतीजे में ये सैर पर गुब्बारा $26,000 में पड़ी। क्या आप जानते हैं कि श्राउड ऑफ ट्यूरिन क्या है, जिसे हर 5 साल बाद 5 रोज के लिए रोजाना अवाम के दीदार के लिए पेश किया जाता है। इसे देखने के लिए कोई टिकट तो नहीं होता, मगर पहले से बुकिंग करवाना जरूरी होता है। आखिरी दफा 2015 में पेश किया गया था जब इसे देखने लाखों लोग आए और फिर 2020 में पेश होना थी, मगर कोरोना वबा के सबब 3 अप्रैल को ऑनलाइन लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए पेश की गई। ये एक 14 फुट का लीलन का कपड़ा है जिस पर मसलूब आदमी की शबीह बनी हुई है और खून के धब्बे भी लगे हैं। इसे कुछ ईसाई फिरके हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कफन मानते हैं। ये कफन इटली के शहर ट्यूरिन के आर्च बिशप के पास मौजूद है। क्या आप जानते हैं कि मसनूई बीचेस पर पानी बीच के रेतले किनारों से जज़ब होकर बाहर क्यों नहीं निकलता? अगर आप टूरिज्म वाली जगहों पर गए हैं तो वहाँ मसनूई बीचेस तो देखी होंगी या वीडियोस में इनके किनारों पर रेत भी देखी होगी। ये कमाल उसी रेत का है। तो ये कौन सी रेत होती है? जी हाँ, ये हाइड्रोफोबिक सैंड होती है। इसको मैजिक सैंड या एक्वा सैंड भी कहा जाता है। बीच के किनारों पे मौजूद कुदरती रेत के तौर पर हाइड्रोफोबिक रेत की तह बिछा दी जाती है। पानी जब इस रेत से टकराता है तो ये आपस में चिपक कर ठोस शक्ल इख्तियार करके पानी को जज़ब होने से रोक देती है। जब पानी पीछे हट जाए तो ये फिर से नॉर्मल रेत की सी हालत में लौट आती है और देखने या इस पर चलने वाला इसे कुदरती रेत ही महसूस करता है। क्या आपको मालूम है कि भारत में इंसान से लेकर हैवान तक कोई भी चीज अबनॉर्मल पैदा हो जाए तो उसकी मोजें लग जाती हैं। शुमाली भारत में 5 मुंह वाला अबनॉर्मल बिछड़ा पैदा हुआ तो लोग बेवक्त हैरान और पुरजोश हो गए। ये रोजाना जब दूध पीता है तो इसके 5 मुंह खुलते हैं। गो के वो दूध सिर्फ 2 मुंह से ही पी सकता है, मगर कोशिश 5 से पीने की करता है। लोगों ने इसे हिंदू देवता कृष्णा से मंसूब करके नंदी का नाम दे दिया। सामरी ने खुद बनाया था, उन्हें बना बनाया मिल गया। क्या आप जानते हैं कि काबिज अंग्रेजों के खिलाफ जिद्दोजहद में टीपू सुल्तान के जेरे इस्तेमाल असलहा और दूसरे नवादरात कब, कहां और कितने में नीलाम हुए? 2015 में लंदन के मारूफ नीलामी मरकज बोनहाम्स के शोबा
برائے اسلامی فنون اور انڈین آرٹ نے ٹیپو سلطان کے زیر استعمال زرہ، تلواروں کا سیٹ اور بندوق سمیت کل 30 نوادرات نیلامی کے لیے پیش کیے تھے، جن میں سب سے زیادہ بولی تلواروں کی لگی تھی۔ 21,54,500 پاؤنڈ میں فروخت ہوئیں۔ تلواروں پر شیر کی صورت کندہ ہے۔ ٹیپو سلطان اپنے زیر استعمال ہتھیاروں پر شیر کی صورت کندہ کرواتے تھے، اسی حوالے سے وہ شیر بنگال بھی مشہور ہوئے۔ وہ یقیناً کردار کے حوالے سے بھی شیر ہی تھے۔ ان سارے نوادرات کی نیلامی 74 لاکھ UK پاؤنڈ میں ہوئی تھی، جو پاکستانی کرنسی میں اس وقت 1.5 ارب سے زیادہ اور انڈین کرنسی میں لگ بھگ 74 کروڑ بنتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ 2021 میں دنیا کا سب سے زیادہ خوش ملک کون سا ہے؟ یوں تو خوشی ماپنے کا کوئی آلہ نہیں، مختلف حوالوں سے اندازہ ہی لگایا جاتا ہے۔ ایک تھنک ٹینک کے ایسے ہی ایک تازہ جائزے کے مطابق مسلسل چوتھی بار فن لینڈ دنیا کا سب سے زیادہ خوش ملک ہے۔ اس کے بعد آئس لینڈ، پھر ڈنمارک اور چوتھے نمبر پر سوئٹزرلینڈ ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ہمارا کون سا درجہ ہے؟ تو پاکستان جو پہلے 80 سے 85 نمبر پر ہوا کرتا تھا، جادوگروں کی تبدیلی میں آج کل 105ویں نمبر پر چلا گیا ہے۔ بنگلہ دیش 101 اور انڈیا 139ویں نمبر پر ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ بہت سی زبان زد عام باتیں سراسر جھوٹ ہوتی ہیں؟ جیسے ہمیں چاند پر گڑیا چرخہ کاٹتی نظر آتی ہے، ایسے ہی دیوار چین کے بارے میں بھی آپ نے سن رکھا ہوگا کہ یہ اتنی عظیم ہے کہ چاند سے بھی نظر آتی ہے۔ یہ بات سراسر جھوٹ ہے۔ گو دیوار واقعی ایک عجوبہ اور طویل ہے، لیکن اسپیس پروگرام پہ کام کرتے سائنسدانوں کے مطابق چاند سے زمین محض ایک سفید اور نیلی سطح کا سیارہ ہی نظر آتا ہے۔ انسانی آنکھ اس سے زیادہ کا تعین نہیں کر پاتی۔ یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ مرد و خواتین دونوں کے ذہن میں ایک دوسرے کے بارے میں بہت سے سوالات ہوتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ کس کے ذہن میں زیادہ سوالات ہوتے ہیں؟ جی ہاں، عورتوں کے ذہن میں مردوں کے متعلق، جن میں سے کچھ دلچسپ سوالات سوشل میڈیا یا ویب سائٹ ریڈٹ پر سروے میں سامنے آئے تھے کہ خواتین مردوں کے متعلق کیا جاننا چاہتی ہیں، جیسے مرد اپنا خیال کیوں نہیں رکھتے، مرد روتے کیوں نہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ انسان کا دماغ ریورس بھی کر جاتا ہے؟ برطانیہ سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون اپنے بیٹے کو اسکول چھوڑ کر آئیں اور کچھ وقت کے لیے سو گئیں، مگر جب سو کر اٹھی تو اپنے آپ سمیت ارد گرد کی دنیا کو پہچاننے میں یکسر ناکام ہو گئیں، کیونکہ ان کا دماغ 17 سال پیچھے ماضی میں سفر کر گیا تھا۔ جاگ کر انہوں نے آئینہ دیکھا تو پریشان ہو گئیں۔ وہ 32 سالہ عورت کا چہرہ پہچان نہیں پا رہی تھی، جبکہ ان کے دماغ میں تو وہ خود کو 15 سالہ لڑکی محسوس کر رہی تھی۔ DVD کو شیشہ سمجھ رہی تھی، بڑی سکرین والا ٹی وی، انٹرنیٹ اور لیپ ٹاپ دیکھ کر بھی دم بخود تھی۔ انہیں موبائل فون کا استعمال بھی معلوم نہیں تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ کچھ بڑے بڑے لوگوں کی سالانہ تنخواہ محض $1 ہے؟ جی ہاں، ان میں بڑے بڑے اداروں کے CEOs، گورنرز، سربراہان شامل ہیں۔ $a مین کلب میں شامل ہیں۔ فیس بک کے مارک زکربرگ، مشہور کاروباری شخصیت، ہالی ووڈ ہیروز اور سیاستدان مائیکل بلومبرگ اور گوگل اور ایپل جیسی کمپنیوں کے مالکان۔ کیا آپ ٹائروں والے کچھوے کے بارے میں جانتے ہیں؟ جی ہاں، UK میں اگلی ٹانگوں سے محروم کچھوے کو اس کے مالک نے 2 ٹائر لگوا دیے۔ مالک کا کہنا ہے کہ اس نے مختصر سی سرجری کے ذریعے کچھوے کو 2 پہیے لگوا دیے۔ ٹائر لگ جانے سے کچھوے کی رفتار میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہو گیا ہے، اور یہ کہ نئی ٹانگیں مل جانے پر کچھوا بہت خوش دکھائی دیتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ چور نے سڑک بیچ ڈالی؟ چین کے علاقے زیانگ زو میں 2 چوروں نے راتوں رات 460 میٹر لمبی سڑک اکھاڑ کر اس پر لگی سلیز بیچ ڈالی اور پولیس کو پریشان کر دیا، مگر آخر گرفتار ہو گئے۔ تو منصوبہ ساز ملزم نے اعتراف جرم کرتے ہوئے کہا کہ یہ سڑک زیادہ استعمال نہیں ہوتی تھی، تو میں نے سوچا چلو اسے بیچ کر کچھ پیسے کما لیتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے آج کے امیزنگ فیکٹ۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔